अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। डस्का सियालकोट में पेश आने वाला क़यामत ख़ेज़ वाक़या जिसने सबको दहला कर रख दिया, मासूम ज़ारा के साथ जुल्म की इंतहा कर दी गई। मामले में क्या पेशरफ्त आई है, केस ने क्या रुख इख्तियार किया है, आज की वीडियो में आपको तमाम तफसीलात बताने जा रही हूँ। 4 लोगों को गिरफ़्तार किया गया था, अब मज़ीद 4 लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। जो लोग गिरफ़्तार थे उन्होंने अपने एतराफ़ी बयान भी दे दिए हैं और अब वो माफ़ी मांगते फिर रहे हैं कि हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। ये सब कुछ क्या है ये भी आपसे शेयर करूँगी। उसके अलावा जो ज़ारा के वालिद हैं उनका बयान भी सामने आया है। उन्होंने बहुत से हक़ाइक़ बताए हैं। आखिरी बार उनकी अपनी बेटी से क्या बात हुई वो भी आपको बताऊंगी आज की वीडियो में। साथ ही साथ ज़ारा का शौहर इस वक्त कहाँ है और क्या वो अपनी बीवी के लिए इंसाफ मांग रहा है या वो अपनी माँ और बहनों के साथ खड़ा है, ये भी आज की वीडियो में शामिल है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगी कि का मरकज़ी किरदार कौन है और ये जो प्लानिंग की गई थी इसके पीछे क्या कहानी थी। असल हक़ाइक़ आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले आपको बताऊं कि 4 लोगों को पहले गिरफ़्तार किया गया था, जिनमें सास सुगरा, नंद यास्मीन मौजूद थी, एक लड़का अब्दुल्ला दरअसल एक नंद का बेटा है, उसको गिरफ़्तार किया गया था। नवीद सोनी जिसको उर्फ़ आम में कहा जाता है, उनको गिरफ़्तार किया गया था। उनकी आज जिस्मानी रिमांड को भी मुकम्मल कर लिया गया है, डीएनए के लिए भी टेस्ट भिजवा दिए गए हैं। 4 मज़ीद लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, जिनमें सबा हैं जो कि नंद हैं ज़ारा की, क़ासिम हैं, आज़ान अली और शब्बीर। ये तमाम उसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ पर ये हौलनाक वाक़या रूनुमा हुआ है। अब जी हम आ जाते हैं इस जानिब के मरकज़ी किरदार कौन है, कौन दरअसल देना चाहता था मासूम ज़ारा की। तो हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि जो नंद थी, यास्मीन नामी नंद, वो बहुत जलन और हसद का शिकार थी। चूँकि एक तो उसका भाई कदीर अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था, दूसरा बहुत ही प्यारी थी, खूबसूरत चेहरा रखती थी ज़ारा, जो अब इस दुनिया में नहीं रही है। तो इस सिलसिले में जब शादी हो गई, और शादी भी मैं आपको बताऊं कि ज़ारा की वालदा ने अपनी ज़िंदगी में ही की थी, रिश्ता तय किया था अपनी ही बहन के यहाँ कि बड़ी खुश रहेगी मेरी बेटी। लेकिन जब उन्होंने देखा कि शौहर अपनी बीवी का बहुत ख्याल रख रहा है और ख़ास तौर पे ये यास्मीन बहुत जलन का शिकार थी, माँ से अक्सर ये ज़िक्र किया करती थी, और वहीं से इन्होंने प्लानिंग का सिलसिला शुरू किया कि इसको घर से निकाल दिया जाएगा, इसको डिवोर्स दिलवा दी जाएगी। और 5-6 महीने के बाद ही ये सिलसिला शुरू हो गया था। लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि कदीर अपनी बेगम को लेकर सऊदीया चला गया, क्योंकि वो पहले से सऊदी अरब में जॉब करता था, बीवी को भी वहाँ ले गया। तो इस तरह ये साजिशों का सिलसिला रुक सा गया, थम सा गया। लेकिन अभी कोई कुछ अर्सा पहले, 1-1.5 माह पहले, ज़ारा के वालिद का बताना है कि जब वो यहाँ आई थी तो प्लानिंग की गई। ये भी बताया जा रहा है कि एक फ़िल्म से इंस्पिरेशन ली गई जनाब, अपनी प्यारी कज़न को से देने का प्लान एक फ़िल्म को देखकर किया गया, और यास्मीन इसमें मरकज़ी किरदार है जो कि इस वक्त माफ़िया मांगती फिर रही है। ज़ारा के वालिद से भी उसने कहा है कि मुझे माफ़ कर दे, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। लेकिन इस गलती का खमियाजा क्या होगा? क्या कुछ रिवर्स हो सकता है? क्या वो कीमती जान वापस आ सकती है? ऐसा तो कभी नहीं होगा। तो ये जलन हसद इतना स्ट्रॉन्ग जज्बा होगा, इस तरह से तबाही और बर्बादी फैलाएगा, कोई सोच नहीं सकता। अब जनाब हम ज़ारा के वालिद की गुफ्तगू आपसे शेयर करने जा रहे हैं, जो कि उन्होंने बड़े दुखी अंदाज में की है। और इकलौती बेटी के वालिद का क्या हाल होगा उस वक्त जब उन्होंने देखा कि उनकी बच्ची के साथ ये सब हुआ है, और उन्होंने ख़ुद जाके वो तमाम उसकी हिस्से जमा किए जिसको बेदर्दी से किया था। तो आप सोचिए उस वालिद की क्या हालत होगी। उन्होंने बताया कि आखिरी बार उनकी बेटी से क्या बात हुई। वो बताते हैं कि एक रात कबल मेरी अपनी बेटी से गुफ्तगू हुई। मेरी रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन बेटी से बात होती थी, और उसने कहा कि मुझे बड़ा ख़ौफ़ आ रहा है, मैं बड़ा गैर महफूज सा महसूस कर रही हूँ। तो कहते मैंने तसल्ली दिलासा दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें महसूस हो रहा है, तुम्हारे अपने हैं, कोई नुकसान तो नहीं करने वाले। लेकिन इतना बड़ा नुकसान हो गया जिसका कोई अजाला ही नहीं था। यहाँ हम सबको एक बात जो ज़ारा के वालिद के ज़रिए पता चली, क्योंकि सब ये बता रहे हैं, रिपोर्ट कर रहे हैं कि वो हामला थी, तो उनके वालिद ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं था। तो ये सब जगह रिपोर्ट यही किया जा रहा है, तो ये करेक्शन करना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है।
تو زارا کے والد نے بھی یہ تمام تفصیلات بتائیں کہ ان کی بیٹی بڑے بھلے انداز سے اپنے گھر میں زندگی گزار رہی تھی، اپنی خالہ کے لیے، اپنی کزنس کے لیے، اپنے شوہر کے لیے بڑے اچھے جذبات رکھتی تھی، اپنے بیٹے سے بھی بہت پیار کرتی تھی اور وہ خود ملنے کے لیے وہاں گئی تھی، اپنے سسرال جانا چاہتی تھی۔ ہمیں نہیں پتہ تھا کہ ہماری بچی کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا، اور ان کا بھی یہی کہنا تھا یہ تمام دشمنی جو ہے جلن اور حسد سے شروع ہوئی۔ پھر زارا کی ایک اور خالہ ہے، دراصل زارا کی والدہ 3 بہنیں تھیں، جن میں سے زارا کی والدہ کا انتقال ہو گیا، ایک خالہ یہ جن کے گھر وہ بیاہی گئی، ایک اور خالہ ہیں۔ ان کا انٹرویو بھی منظر عام پر آیا ہے، وہ بھی بہت دکھ تکلیف میں مبتلا دکھائی دیتی ہیں، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا۔ انہوں نے بھی یاسمین کا ہی نام لیا کہ مرکزی کردار وہی ہے، اسی نے یہ سب ڈھونگ رچایا، اسی نے یہ سب کچھ کیا، اور اب اس پر پردہ ڈالنے کے لیے جو صغرا ہیں، ساس، وہ یہ کہتی پھر رہی ہیں، اور اس سے پہلے بھی واویلا کرتی تھیں کہ جادو ٹونا کیا جا رہا ہے ہمارے گھر کے خلاف، پتہ نہیں کیا کیا سازشیں ہو رہی ہیں، صرف یہ کہ بچی خوش کیوں ہے اپنے گھر میں، جو کہ ان کی سگی بھانجی ہے، ان کے بیٹے کے ساتھ خوش و خرم زندگی کیوں گزار رہی ہے۔ بڑی ہی تکلیف دہ یہ صورتحال ہے، اور اتنا بھیانک واقعہ میں نے کل بھی اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ اس سے پہلے میں نے پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا جہاں سگے رشتوں نے ہی یہ سب کچھ کر دیا ہو۔ اب اس وقت سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ زارا کا ہسبینڈ اس وقت کہاں ہے، قدیر کہاں ہے؟ تو قدیر پاکستان فوری طور پر پہنچ گیا تھا۔ آپ کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ سسر کو اسی نے اطلاع کی تھی، اور وہاں پر جو لوگ ہیں، جو عینی شاہدین تھے، جس وقت انہوں نے بتایا کہ اپنی بیوی کے مختلف جسم کے حصوں کو اس نے دیکھا تو وہ دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا، ان کو اپنے سینے سے لگا رہا تھا، چوم رہا تھا، اس کی حالت بالکل کسی دیوانے سی کی ہو گئی تھی کہ ایک بیوی جس سے وہ اتنا پیار کرتا تھا، اس کے بچے کی ماں، اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا۔ اور اس نے یقین دلایا اپنے سسر کو، جو کہ رشتے میں اس کے ماموں بھی لگتے ہیں، کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، میں چاہتا ہوں میری بیوی کے لیے انصاف ہو، انصاف کا بول بالا ہو۔ تو اس وقت انویسٹیگیشن کا دائرہ کار پھیل چکا ہے۔ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ 4 لوگ پہلے سے گرفتار تھے، جن کے اعترافی بیانات بھی سامنے آ گئے ہیں، اب بیانات کو ریکارڈ بھی کر لیا ہوگا، جسمانی ریمانڈ بھی مکمل ہو گیا ہے، 4 مزید لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب آگے کیا کارروائی ہوتی ہے وہ بھی میں آپ کو تمام تر تفصیلات بتاتی رہوں گی۔ پولیس ذرائع سے بھی ہم رابطے میں ہیں کہ آگے کیا کارروائیاں ہوتی ہیں۔ پہلے تو بالکل ابتدائی تفتیش تھی، ابھی بھی ایک روز اور آگے گزرا ہے، مزید تفصیلات بھی سامنے آئیں گی، بہت سی چیزیں ہم آپ سے شیئر بھی کرتے رہیں گے۔ لیکن اب یہ جو خالہ تھیں ان کی، جو کہتی ہیں میں نے بچیوں کی طرح پالا زارا کو، وہ بھی یہ کہہ رہی تھیں کہ کیا کریں ہم، ایسا لگتا ہے کہ بچیوں کی شادی کرنا ہی چھوڑ دیں۔ بچیوں کو کسی کے گھر جب ہم بھیجتے ہیں، کسی پرائے گھر، تو بہت سے خدشات ہوتے ہیں ذہن میں، لیکن اپنوں کے گھر بھیجتے ہوئے دل بڑا مضبوط ہوتا ہے، تسلی ہوتی ہے کہ اگر وہاں پر کچھ غلط ہو بھی گیا تو کتنا غلط ہوگا، لیکن اس کیس میں جو ہوا وہ سب ہی غلط ہے۔ اس میں جتنے بھی کردار شامل ہیں وہ تمام غلط ہیں۔ لالچ، جلن، حسد اس حد تک، اس نہج تک بھی جا سکتا ہے۔ یہ ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے بھی کافی ہے، لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اعتبار کس پر کیا جائے؟ سگے رشتوں پر بھی اگر اعتبار نہیں کر سکتے، خون کے رشتوں پر بھی اعتبار نہیں کر سکتے، تو پھر کیا کریں؟ اس کیس میں بھی اب بہت ضروری ہے کہ انصاف کا بول بالا ہو، پولیس اپنا کام ایمانداری سے کرے، اور جو اس وقت ملزمان ہیں وہ مجرم ثابت ہو اور ان کو سزا ملے۔ اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گی، اور دعا یہ کرتے رہیے گا کہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوں، کیونکہ ان کو رپورٹ کرتے ہوئے بھی دل ٹوٹ جاتا ہے، دل کٹ جاتا ہے، روح کام جاتی ہے، اور اعتبار ختم ہوتا سا چلا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے، اللہ تعالیٰ اس خاندان پر رحم کرے، زارا کے والد کو صبر دے اور زارا کو انصاف دلائے۔ آمین ثم آمین۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔